सारे नबियों की सबसे बड़ी मेहनत, सबसे बड़ी ताकत इसी चीज पर खर्च हुई कि इन्ना लिहाज़ल खल्क खालिक, इस कायनात का एक खालिक है, उसका कोई शरीक नहीं, उसका कोई सानी नहीं, वो तन्हे तन्हा बादशाह है, वो वहदहु ला शरीक है। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम मेरे भाई और दोस्तों, मोहतरम बुज़ुर्गों, मैं हकीम उमर फ़ारूक साहिवाल से। मेरे भाई और दोस्तों, आज मैं ख़ुराक के बारे में, ख़ुराक की तब्दीली के बारे में कोई बात करूँगा। अक्सर दोस्त, भाई, मेरी बहनें, मेरी बेटियाँ, मेरी अम्माएँ ये फ़ोन करके कहती हैं कि जिस्म थका थका रहता है, जिस्म टूटा टूटा रहता है, जिस्म में जान नहीं रहती, बोझलपन रहता है और टेंशन कोई नहीं है, फिर भी टेंशन में बैठे हुए हैं। ऐसी वजूहात रहती है, दुनिया की हर चीज़ अल्लाह ने दी हुई है लेकिन जिस्म परेशान रहता है, ज़हनी डिप्रेशन रहती है, काम कोई नहीं है लेकिन जिस्म फिर भी थका हुआ है, बोझलपन है। तो उसके लिए आज मैं आपको खुराक में तब्दीली बताऊंगा कि ऐसी तब्दीली है, दवाई खाने के बगैर भी आपका जिस्म तगड़ा रहेगा, आपका जिस्म एक्टिव रहेगा, आपके जिस्म में थकावट नहीं आएगी, टेंशन बोझलपन नहीं आएगा और आपका जिस्म हमेशा खुश रहेगा। और होना भी ऐसे चाहिए, इंसान का जिस्म होना भी ऐसा चाहिए, खुश होना चाहिए, उसको टेंशन नहीं होनी चाहिए, उसको बोझलपन नहीं होना चाहिए, जिस्मानी तौर पर उसको तगड़ा होना चाहिए। तो उसमें खुराकें ये है, मर्द हैं या औरतें, मैं इक्वल बता रहा हूँ, दोनों की खुराकें बता रहा हूँ। और उसमें ये है कि आप बायाबादी चीज़ें क्या हैं, चावल हैं, आलू हैं, शकरकंदी है और ऐसी चीज़ें, बड़ा गोश्त है, ये आप रात सोते वक्त ना खाएं। रात का खाना कोई भी आप ले रहे हैं, सोने से 3 घंटे पहले आप खाना लें, 4 घंटे पहले आप खाना लें और बायाबादी वाली चीज़ ही ना लें। अक्सर दोस्त, मेरे भाई, मेरे बहनें रात सोते वक्त चावल खा लेती हैं, सोते वक्त और फ़ौरन सो जाती हैं। वो क्या होता है, मैदे में जाके बायाबादी पैदा करती हैं वक्त गुजरने के साथ साथ, और बंदे के जिस्म के रसायन बढ़ने शुरू हो जाते हैं, रतूबतें बढ़ना शुरू हो जाती हैं, जिससे क्या होता है, मोटापे की शिकायत औरतों में ज़्यादा हो जाती हैं, मोटापे की शिकायत हो जाती हैं, एहतलाम मर्दों को होना शुरू हो जाता है, औरत के पीरियड आगे पीछे होना शुरू हो जाते हैं, औरत के पीरियड में खलल आना शुरू हो जाता है और कईयों को तो आने ही बंद हो जाते हैं। फिर जिस्म फूलता है, निकलता है, बच्चादानी मुतासर होती है। शादी के बाद औरतें बच्चा नहीं जल्दी पैदा कर सकती और बच्चादानी को सोजश आना शुरू हो जाती है और कईयों की बच्चादानी सुकड़ जाती है। और मर्द क्या होते हैं, एहतलाम का शिकार होना शुरू हो जाते हैं, एहतलाम हो के जिस्मानी तौर पर, अंदरूनी तौर पर वो खोखले हो जाते हैं। तो खाने से पहले आपने रात को सोते वक्त बायाबादी वाली चीज़ें नहीं खानी, और खाना कोई भी आपका रात सोने से 3-4 घंटे पहले आपने खाना है। और मेरा भाई अक्सर दूध सोते वक्त पीते हैं, दूध मेरा भाई सोने से 3-4 घंटे पहले पिएं ताकि उसकी आपको पूरी अफादियत मिले, पूरी आपको ताकत मिले। और जो ग़िज़ाएँ हैं अब मैं बता रहा हूँ, सुबह उठने के बाद, सुबह जब आप नमाज टाइम उठते हो या सुबह सवक्ते सहरी टाइम उठते हो, तो आप जैतून का 1 चम्मच पिएं, अंजीर 3-4 दाने। कुरान में अल्लाह ने किसी फल का जिक्र नहीं फरमाया, अल्लाह ने केले का जिक्र नहीं फरमाया, आम का जिक्र नहीं फरमाया, कितने मीठे फल हैं अल्लाह ने नहीं जिक्र फरमाया। अल्लाह ने सिर्फ जैतून और अंजीर का जिक्र किया, और ऐसा जिक्र किया, अल्लाह ने कसम खा के जिक्र किया कि मुझे जैतून की कसम, मुझे अंजीर की कसम। अल्लाह कसमें खा रहे हैं, क्यों खा रहे हैं कि ये सबसे अच्छे, मोतबर और बाक़ुव्वत मुदाफ़अत पैदा करने वाले फल हैं। और जैतून का जो पौधा है ये 16 साल के बाद जाके बालग होता है, अंजीर का पौधा 16 साल बाद जाके पैदा होता है, और मर्द भी 16 साल के बाद पैदा होता है। और ये अल्लाह ने कोई इसमें अफादियत रखी, ये गर्म नहीं है। कुछ समझते हैं कि अंजीर बहुत गर्म है, जैतून बहुत गर्म है। मेरा भाई, ये वो गर्म नहीं है जो इंसानी सेहत को नुकसान दे,
انسانی صحت کو متاثر کرے، یہ وہ نقصان دہ، وہ گرم نہیں ہے یہ میرا بھائی، یہ قوت مدافعت آپ کی وہ قوت آپ کی پیدا ہوگی کہ آپ کے اندر بیماریوں کے ساتھ لڑنے والی طاقت پیدا ہوگی، بیماریوں کے ساتھ لڑ کے آپ کو جسم کو توانا رکھنے والی طاقت پیدا ہوگی، ٹینشن بوجھل پن آپ کا ختم ہو جائے گا، اور آپ کھانا کھائیں تو اتنا نہ کھا جائیں کہ بہت سارا کھانا کھا جائیں، آپ کو پانی کی گنجائش نہ رہے، اور زیادہ کھانے سے بندہ صحت مند نہیں ہوتا میرا بھائی، زیادہ بندہ اندرونی رطوبتیں بندے کی بڑھنا شروع ہو جاتی ہیں۔ رطوبتیں کیا کرتی ہیں؟ رطوبتیں جب بڑھتی ہیں بندہ زیادہ کھاتا ہے، رات سوتے ہوئے کھا کے فوراً سو جاتا ہے، وہ رطوبتیں وہ رسائن جب بڑھتے ہیں تو بڑھنے کے ساتھ کیا ہوتا ہے، بندے کے جسم پہ ٹینشن آنا شروع ہو جاتی ہے، بوجھل پن آنا شروع ہو جاتا ہے، چڑچڑا پن آنا شروع ہو جاتا ہے، اور جسم اندر سے کھوکھلا فیل کرتا ہے، تھکا بندہ فیل کرتا ہے، اور زندگی کا معمول بن جاتا ہے۔ اس کے بعد کیا ہوتا ہے، دل پر چربی جمنا شروع ہو جاتی ہے، گردوں پر چربی جمنا شروع ہو جاتی ہے، اور دل کی شریانیں بند ہونا شروع ہو جاتی ہیں، اور ہارٹ کا مسئلہ بن جاتا ہے، جگر کا مسئلہ بن جاتا ہے، اور گردوں کا مسئلہ بن جاتا ہے، بندہ ویکلی پورا کمزور ہو جاتا ہے۔ بڑا گوشت کم کھائیں، بایابادی والی چیز اگر کھانی بھی ہے، چاول کھانے کا طریقہ یہ ہے کہ آپ دوپہر ٹائم چاول کھائیں تاکہ ہضم ہو جائے، وہ رطوبتیں جو پیدا ہوئی ہیں وہ اپنی جگہ پہ جا کے مادے میں جا کر اور فضلے کی صورت میں وہ جسم سے خارج ہو جائیں۔ دوپہر کے ٹائم گنڈا چھوٹ بریک ساتھ کٹ لیں، گنڈا پیاز کٹ کے کھائیں آپ ساتھ، اور رات سوتے وقت کوئی بھی کھانا آپ نہ لیں، ٹھیک ہو گیا، اور دوپہر کھانا کم کھائیں، زیادہ نہ کھائیں، گنجائش رکھ کے کھائیں، ٹھیک ہو گیا، اور ایک وقت پر کھائیں۔ اکثر ہوتے ہیں 1 گھنٹے کے بعد روٹی کھا لی، پھر 2 گھنٹے کے بعد روٹی کھا لی، پھر 3 گھنٹے بعد کوئی چیز کا، ایسا نہ کرے میرا بھائی، ایسے آپ کا معدہ بھی کمزور ہوگا، آپ کا جگر بھی کمزور ہوگا، آپ کی جسمانی قوت کم ہو جائے گی۔ تو کیا کریں، ایک ٹائم کھائیں، آپ صبح کا ٹائم رکھ لیں، دوپہر کا رکھ لیں، شام کا رکھ لیں، اور اسی ٹائم روزانہ کھائیں، ٹھیک ہے، اور چکنائی والی چیزیں زیادہ نہ کھائیں، یہ تلی ہوئی چیزیں زیادہ نہ کھائیں، اور ایسی چیزیں نہ کھائیں جو آپ کے جسم کے اندر غیر ضروری گندے مادے پیدا کریں، ٹھیک ہو، وہ نہ کھائیں، اور سلاد کھائیں، گوبھی کٹی ہوئی کھائیں، سلاد کھانے کی زیادہ کوشش کریں، یہ چیزیں فضلات گندے مادے آپ کے جسم سے خارج کر دیتے ہیں۔ اور صبح اٹھیں جب 3 یا 4 دانے انجیر کے چبا کے کھائیں، بھگونے کی ضرورت نہیں، اکثر رات کو بھگو دیتے ہیں پھر صبح نہ، ایسا نہ کریں، صبح 3 یا 4 دانے، 5 دانے، 6 7 بھی کھا سکتے ہیں، کوئی مسئلہ نہیں، اچھی طرح چبا کے انجیر کے لیں، اوپر سے 1 چمچ چاول والا زیتون کا 2 بھی آپ لے سکتے ہیں، 2 لیں، اور دیکھیں آپ کا دل توانا رہے گا، تگڑا رہے گا، مضبوط رہے گا، آپ کا گردہ مضبوط رہے گا، آپ کا دل اور گردہ جب مضبوط رہے گا تو آپ کی عمر بہت زیادہ ہو جائے گی، آپ جلدی مریں گے نہیں، آپ کے جسم پہ کوئی بیماری نہیں آئے گی، آپ کا جسم توانا رہے گا، سٹرونگ رہے گا، اور اللہ کے فضل سے ٹینشن، بوجھل پن، چڑچڑا پن، تھکاوٹ، یہ آپ کے جسم سے ویسے ختم ہو جائے گی، ٹھیک ہو گیا۔ اور کھانے والی چیزوں میں کیا ہے، سلاد زیادہ کھائیں، بڑا گوشت کم کھائیں، اور شوربے والی چیزیں کھائیں، گوشت جب بنائیں چھوٹا گوشت کھا لیں، مرغی کا گوشت کھا لیں تو شوربے والا ہو، روسٹ کم کھانے کی کوشش کریں، بروسٹ کچھ لوگ بہت زیادہ کھاتے ہیں، یہ کم کھانے، اور پیزا، شوارما کبھی کبھار تو کوئی بات نہیں، کئیوں نے معمول بنایا ہوا روزانہ پیزا کھانا، روزانہ شوارما کھانا، اور اوپر سے بوتل پینی، تو میرے سوڈا پینا، تو میرے بھائی اور دوستو یہ چیزیں آپ کی قوت با کو ختم کر دیں گی، قوت مدافعت کو ختم کر دیں گی، اور آہستہ آہستہ اندرونی طور پر ویک ہونا چاہیے۔ اپنی خوراک سادہ رکھیں، سادہ رکھیں۔ میں نے بہت سے لوگوں کو پڑھا جن کی عمریں بہت 1.5 سال، پونے 2 سال، 100 سال جن کی زندگیاں ہوئی ہیں، ان کی خوراکیں کیا تھی؟ سادہ خوراکیں تھی، جو سادہ روٹی، سادہ ہر چیز کھاتے تھے، تو ان کی جتنے یہ فیشن چل پڑے، ہم شوارما، پیزا، برگر، اور اوپر سے بوتل، میرا بھائی اتنے دل کی بیماریاں زیادہ، اتنی گردے کی بیماریاں زیادہ، رات سوتے وقت شوارما کھا رہے ہیں، رات سوتے وقت لوگ پراٹھے بنا کھا رہے ہیں، اوپر سے بوتل پی رہے ہیں، تو میرا بھائی وہ تو معدے کو ویسے ہی تباہ کر دیتا ہے۔ آپ کو ہو سکتا ہے وقتی طور پر فیلنگ نہ آئے، وقتی طور پر آپ کہیں کہ نہیں میں ٹھیک ہوں، بالکل کچھ نہیں ہوتا، میرا بھائی یہ انسانی زندگی ہے، یہ معدہ ایک مشینری کی طرح آہستہ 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 کیا ہوگا کہ آپ کا معدہ کمزور ہو جائے گا، آپ بڑھاپے کی طرف جانا شروع کر دیں گے، اور جب بندہ جب ایک دفعہ ویک ہو جاتا ہے تو پھر اس کو اس کی صحت کے بارے پر لے کے آنا بہت ٹائم لگ جاتا ہے، بہت ویک ہو جاتا ہے، بہت اس کا مسئلہ بن جاتا ہے، اور اس کو صحت پر لانے میں ٹائم بہت زیادہ ویسٹ ہو جاتا ہے۔ اور جو مرد
अपने आप को कुव्वत बाक़ुव्वत क्या होता है मर्दों के साथ, मर्दों की टाइमिंग ख़त्म हो जाती है, औरत के पास जाने से फ़ौरन उसकी टाइमिंग ख़त्म हो जाती है, औरत के पास जाने से पहले फ्री हो जाते हैं, डिस्चार्ज हो जाते हैं। ये मसाने में गर्मी आ जाती है शवारमा, पिज़्ज़ा, सोडा ज़्यादा खाने से और रात को सोते वक्त खाना खाने से आस्ता आस्ता क्या होता है, उनकी टाइमिंग कम हो जाती है, उनकी अंदरूनी कुव्वत मनी कम पैदा होती है। मनी अगर पैदा होती है तो गंदी मनी, गलीज मनी पैदा होती है, उसमें तज़ाबियत होती है, उसमें पास सेल बहुत ज़्यादा हो जाते हैं, पीक आना शुरू हो जाती है, जिसकी वजह से उनके स्पर्म मर जाते हैं, कम हो जाते हैं। और अगर मनी के साथ वो तज़ाबियत निकलती है तो फिर क्या होता है, वो तज़ाबियत निकलती जरासीमों को मार देती है, औरत के अंडों को मार देती है। तो मेरा भाई क्या होता है कि औरत प्रेग्नेंट नहीं होती, मर्द को स्पर्म को मर जाते हैं और औरत माँ नहीं बनती, और ये मसला होता है। मर्द भी ठीक होता है, औरत भी ठीक होती है, स्पर्म में क्या होता है, मनी में क्या होता है, तज़ाबियत बहुत ज़्यादा हो जाए। तज़ाबियत किस चीज़ से पैदा हुई, शवारमा, पिज़्ज़ा, बर्गर और सोडा पीने से, और रात को सो के फ़ौरन खाना खा के फ़ौरन सोने से ये तज़ाबियत जिसमें पैदा होती है, बोझलपन पैदा होता है और चिड़चिड़ापन पैदा होता है, टेंशन, थकावट ये जिस्म में आना शुरू हो जाती है, और मर्दों को एहतराम होना शुरू हो जाता है, लिक्विड आना शुरू हो जाता है, कतरा आना शुरू हो जाता है, और बहुत ज़्यादा मकदार में औरतों को लिकोरिया हो जाता है, औरतों की रतूबत बहना शुरू, बदबूदार रतूबत बहना शुरू हो जाती है। हर टाइम रतूबत बहती है, लिक्विड बहता है, जिसकी वजह से उनकी मिख, उनकी ताकत अंदरूनी तौर पर वह कमज़ोर हो जाती है। तो क्या होता है, फिर ज़िंदगी ऐसे गुजरती है जैसे बेराह रवी की तरह ज़िंदगी गुजरती है, और ज़िंदगी ऐसे हो जाती है जैसे कटी पतंग हो, और ज़िंदगी ऐसे हो जाती है जैसे ये बेराह रह पे चलती हुई ये समंदर की लहरें, ऐसे ज़िंदगी गुजर बेरौनक बेरौनक खुशी के बगैर ज़िंदगी हो जाती है। बंदा कहता है मैं दुनिया में क्यों आया हूँ, कैसे आया हूँ, क्या फ़ायदा मेरी दुनिया में। मेरा भाई ऐसा नहीं होना चाहिए। और जो बंदे वीक हो गए हैं, जो बंदे अपने आप कमज़ोर हो गए, ये बदपरहेज़ियाँ कर करके अपने आप को वीक कर लिया, अपने आप को कमज़ोर कर लिया। और कुछ बच्चे, मेरे बेटे, मेरे भाई छोटे, क्या कि मुश्त ज़नी करते हैं, हाथ रस्सी करते हैं, अपना लिक्विड बहुत ज़्यादा बाहर निकाल देते हैं, और वो भी अपने आप में कमज़ोरी फील करते हैं। तो उनके लिए घबराना नहीं। अगर जो अपने आप से कर बैठा, अल्लाह से माफ़ी मांगे, अल्लाह माफ़ कर देगा। और जिनकी सेहत बिगड़ गई, जिनकी सेहत कमज़ोर हो गई, तो वो भी घबराने की बात नहीं है उनको, वो भी टेंशन लेने की बात नहीं है उनको। उनके लिए हमारा 40 दिन का कोर्स होता है, 10-10 दिन के 4 पैकेट होते हैं, फिर एक तिला होता है, फिर एक मजून की डिब्बी होती है। वो मर्द जो अपने आप को औरत के काबिल ही नहीं समझते, वो मर्द औरत के पास जाने से पहले फ्री हो जाते हैं, वो मर्द जो अपने आप को अंदरूनी तौर पर गिरा गिरा फील करते हैं, अंदरूनी तौर पर अपने आप को थका थका फील करते हैं, वो मर्द जिनके ज़ेरों पर टेंशन आती है, वो मर्द जो चिड़चिड़ापन फील करते हैं, वो मर्द जिनकी ज़िंदगी में सुकून नहीं है, वो मर्द जो अपने आप को औरत के काबिल ही नहीं समझते, वो मर्द जिनका बच्चा पैदा नहीं हो रहा, वो मर्द जिनके स्पर्म बहुत कम हो गए हैं, वो मर्द जिनकी मनी में तज़ाबियत बहुत ज़्यादा हो गई है, वो मर्द जो अपनी ज़िंदगी से बेजार हो गए, जो अपनी ज़िंदगी को समझते हैं कि ये बस एक बोझ बन गई, एक ज़िंदगी बस ऐसे ही गुजरेगी, टेंशन में, बोझ में पन। मेरा भाई, वो घबराने वाली कोई बात नहीं है। मेरे भाई हो, मेरे छोटे भाई हो, बड़े हो तो मेरे बाप की जगह, छोटे हो तो मेरे बच्चों की जगह, किसी किस्म की टेंशन नहीं है। अगर बीमारी आ गई है तो अल्लाह ने जड़ी बूटियों में इतनी ताकत पैदा की है कि बंदा अपनी सेहत, पहले वाली सेहत से भी ज़्यादा तगड़ा हो जाता है। जो अपने आप पर जुल्म कर बैठे, गुनाह कर बैठे, अपने आप को वीक कर बैठे और इतना कमज़ोर हो गए कि अपने आप को औरत के काबिल नहीं समझते, अपने आप को मर्द नहीं समझते, और उनके बच्चे पैदा नहीं हो रहे, और तो मेरा भाई, उनके लिए हमारा 40 दिन, पहले तो अल्लाह से तौबा कर लें। जितनी गुनाह गलत हो गया, जितने इन आँखों ने गलत देखा, इन कानों ने गलत सुना, ये ज़बान गलत बोली है, अल्लाह से तौबा करें और अल्लाह माफ़ करने वाला है। अल्लाह ताला फरमाते इल्ला मन ताब व आमन व अमिला अमलन सालिहन फउलाइका युबद्दिलुल्लाहु सय्यिआतिहिम हसनात। जो बंदा तौबा करे, या अल्लाह मेरी तौबा, या अल्लाह मेरी तो, आप भी कहते हैं या अल्लाह तो अल्लाह ताला फरमाते पिछले मैं सारी माफ़ कर देता हूँ, और अच्छे अमल करना शुरू कर दे। नमाज पढ़ ली, रोज़ा रखा, अच्छे अखलाक, कुरान की दावत, फरमाया जितने उसने पिछले गुनाह किए मैं सारी नेकियों में तब्दील कर दूंगा और मुझे परवाह भी नहीं होगी। तो मेरे भाई और दोस्तों, सबसे पहले अल्लाह के दरबार में तौबा करें हम। और अल्लाह कहते हैं जब मेरा बंदा मुझसे सुलह करता है, गुनाह की ज़िंदगी से वापस आता है, तो अल्लाह फरमाते हैं मैं चुरागा करता हूँ, मैं खुश होता हूँ कि मेरा बंदा मुझसे सुलह कर ली है।
इतना अल्लाह खुश होते हैं। ठीक हो गया। तो पहले तो हम अल्लाह के दरबार में या दाऊद, अल्लाह ताला फरमा रहे हैं, वाक़या ज़हन में आ गया, या दाऊद बश्शिरिल मुजरिमीन, अल्लाह फरमा जाओ गुनाहगारों को खुशखबरी सुना दो। दाऊद अलैहिस्सलाम कहें या अल्लाह गुनाहगारों को खुशखबरी तो तेरे नेक बंदों को होती है, आप कह रहे हैं गुनाहगारों को सुना दे। फरमाया नहीं, जाओ गुनाहगारों को कह दो कि तुम्हारा बड़े से बड़ा गुनाह माफ़ करना मेरे लिए कोई मसला नहीं है, तुम तौबा कर लो मैं सारे ही माफ़ कर दूँ, तुम तौबा कर लो मैं सारे ही माफ़। फिर फरमाया दाऊद अलैहिस्सलाम या दाऊद तू ही बता, जब मेरा नाफरमानों से ऐसा प्यार है तो फर्मा बरदारों से कैसा प्यार, कैसा प्यार। वो तो हमें माफ़ करने के लिए बैठा हुआ है। इन्नी लका मुहिब्बुन फबी हक़्क़ी अलैका कुल्ली मुहिब्बा, ए मेरे बंदे अल्लाह ताला फरमाता मैं तुझसे मोहब्बत किए बैठा हूँ, तुझे मेरे हक़ की कसम, तुम्हें मेरी इज्जत की, तू भी तो मुझसे मोहब्बत कर, तू भी तो मुझसे मोहब्बत कर। तो मेरे भाई और दोस्तों, पहले तो उस ज़िंदगी से तौबा करनी है। दूसरा, अगर अपने आप को बहुत वीक फील करते हैं तो हमारा 40 दिन का कोर्स होता है, 10-10 दिन के 4 पैकेट होते हैं, सुबह शाम का कैप्सूल होता है और उसके साथ मजून होता है और एक तिला होता है 40 दिन के बाद, और तिले के बाद एक मजून की डिब्बी होती है। जितना मर्जी बंदा कमज़ोर है, थकावट फील करता है, टेंशन बोझलपन, औरत के काबिल नहीं समझता, पहले दिन से उसको जिस्म में फीलिंग आएगी। और इसमें कोई केमिकल नहीं, हमारी दवाई में कोई मुज़र चीज़ नहीं, कोई इसमें नशा नहीं, कोई ऐसी चीज़ नहीं, स्टीराज नहीं जो इंसानी सेहत के लिए ख़राब हो, इंसानी सेहत को नुकसान हो। गुर्दा आपका सेव, गुर्दे को ताकत मिलेगी इस दवाई से, दिल को ताकत मिलेगी, और पहले दिन से आप जिस्म में तगड़ापन फील करेंगे, पहले दिन से आपकी शावत बढ़ जाएगी और पहले दिन से आपकी थकावट दूर होना शुरू हो जाएगी। और थकावट तो मेरा भाई हम कोई स्टीराज नहीं डाल रहे, आप हमारी दवाई को लेबॉर्ट्री से चेक करवा सकते हैं, जहां से दिल करे आप चेक करवा सकते। हमारी दवाई में कोई केमिकल नहीं, कोई नशा नहीं। मेरा भाई और दोस्तों, अगर मैं आपके साथ कोई बुरा करूंगा, आपको कोई मुज़र चीज़, अक्सर हकीम हज़रात करते हैं, लोग डरे हुए हैं, हकीम हज़रात स्टीराइड डाल देते हैं, नशा डाल देते हैं, बाजारी गोलियां कूट कर डाल देते हैं मेरा भाई, और स्टीराइड जो गुर्दों को नुकसान, दिल को नुकसान देते हैं मेरा भाई, ये ज्यादती करते हैं। मैं उनके आगे हाथ बांधता हूँ, इंसानियत के साथ ज्यादती ना करें, कल को हमने भी मरना है, कल को अल्लाह के दरबार में पेश होना है, इस चीज़ का हिसाब देना पड़ेगा जो लोग दूसरों के साथ ज्यादती करते हैं। तो मेरे भाई शिंगरफ, तांबा, कुचला, सेंगिया ये कभी ना खाएं, ये गुर्दों को नुकसान देता है, दिल को नुकसान देता है। तो जो हमारा 40 दिन का कोर्स है, जो हमारी कोई भी दवाई है, मेरा भाई 30-40 साल की ज़िंदगी अगर मैं आपके साथ ज्यादती करूं, आपकी सेहत के साथ खेलूंगा, तो मेरा भाई तो मैं उस चीज़ का मुझे हिसाब देना पड़ेगा। तो अल्लाह मुझे इस्तकामत आफियत दे रखे। 2001 से 18-19 साल हो गया, अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ने मुझे इस्तकामत आफियत दी है। मैंने इस चीज़ में कोई मुज़र चीज़ नहीं डाली, कोई ऐसी प्योर देसी जड़ी बूटी, इसमें कोई ऐसी चीज़ नहीं डाली जो किसी की सेहत को नुकसान दे। तो ये कितने भी बंदे अपने आप कमज़ोर फील करते हैं। 40 दिन की 10 दिन के 4 पैकेट होते हैं, 10-10 दिन के 4 पैकेट होते हैं, और पहले दिन से आपको जिसमें ताकत आएगी, आपकी ग्रोथ होगी, ऐसे ग्रोथ होगी जैसे माँ के दूध के साथ ग्रोथ होती है। और फिर जो बंदे हाथ रसी कर करके अजू तरह से की रगें मर गई फौरन शाह, उनके लिए फिर हमारा 10 से 12 दिन का तिला है, उसके साथ भी कैप्सूल होंगे। कैप्सूल रगों को अंदर से गर्म करेंगे, और जो हमारा तिला है वो ऊपर से उसकी लंबाई पूरी हो जाएगी, उसकी मोटाई पूरी हो, जो सुकड़ गया जो उसकी लंबाई मोटाई वो पूरी हो जाएगी। और बाद में जो मजून की हम डब्बी देते हैं, तो मेरा भाई जितनी आपके जिस्म में मनी की 40 दिन में आप क्लियर हो गए हो, वो इसलिए देते हैं बाद में मजून की डिब्बी कि आपकी जितनी मकदार कम होगी मनी की, मनी पतली हो गई, सपरम कम हो गए और तजाबियत ज़्यादा होगी, और उसको कम करने के लिए और सपरम को बढ़ाने को, मनी की मकदार को बढ़ाने के लिए, और आपके अंदर बहुत ज़्यादा मनी पैदा होगी और मनी मोटी पैदा होगी, गाढ़ी पैदा होगी, और आप अंदरूनी तौर पर मजबूत हो जाएंगे। तो ये हमारा 40 दिन का कोर्स है। 6000 रुपये में पाकिस्तानी हम ये कोर्स देते हैं, और इससे एक थोड़ा सा ऊपर है वो 11,000। 2 किस्म के हम 40 दिन के कोर्स बनाते हैं, एक 6,000 रुपये में है और एक 11,000 रुपये में है। दोनों ही काम करते हैं, दोनों ही 100%। जो ज़्यादा ही मर्द कमज़ोर फील करते हैं, कहते हैं यार नहीं मैं अफोर्डेबल, हम तो लोगों का बड़ा पैसा कमाना बहुत मुश्किल है, लोगों का भी हमें हिसाब दिखाता, गरीबी है, अपने घर बच्चों का पालें या दवाइयाँ खाएँ। तो मेरा भाई ये 2 किस्म के हमने तैयार किए हैं, एक 6,000 रुपये में और एक 40,000 रुपये में। दोनों ही अल्हम्दुलिल्लाह 100% काम करते हैं, दोनों ही 100% काम। जो बरौन ममालिक में जाते हैं, हमारी दूसरी दुनिया में दवाई जाती है, वो हम 11,000 रुपये का भेजें। क्यों भेजते हैं यार? दूर बैठा है, प्रदेश में बैठा हुआ बंदा, कोई कमी रह ना जाए, कोई ऐसे ना कहे, गिला ना करे हमसे, जो हमने बातें की हम उन बातों पे पूरा होता है। तो अल्हम्दुलिल्लाह जिन जिन्होंने दवाई खाई हो हमें दुआ देते हैं। एक औरत के, एक मर्द के चेहरे पे जब खुशी आती है तो हमें भी खुशी होती है, हमें भी खुश होता है कि यार अल्लाह ने हमारे ज़रिए किसी के चेहरे पे खुशी लाई, और ये खुशी हम देखना चाहते हैं। तो कोई मर्द मेरा भाई कमज़ोर फील करता अपने आप को, टैमक नहीं है, अंदरूनी तौर पर कमज़ोर फील करता है, तो 40 दिन का कोर्स कॉल और व्हाट्सअप नंबर मेरा ऊपर आ रहा है। किसी किस्म का पूरी दुनिया में, पाकिस्तान में डिलीवरी फ्री है,
آپ کو آپ کے گھر TCS کے ذریعے, لیپٹ کے ذریعے, پوسٹ آفس کے ذریعے 2 دن کے اندر دوائی ملے گی. اور باقی جو دنیا دوسرے ممالک میں ہے وہاں کی ڈلیوری میں دوائی ادھر سے UK میں بھیج دیتا ہوں, انگلینڈ میں, یونائٹڈ کنگڈم میں دوائی ادھر سے بھیج دیتا ہوں اکٹھی. ادھر میرا نمائندہ عبد الرحمان نامی بندے کا بیٹھا ہوا, عبد الرحمان نامی بندہ میرا نمائندہ بیٹھا ہوا, وہ باقی دنیا میں, پوری دنیا میں دوائی بھیج دیتا ہے. اور اس سے کیا ہوتا ہے, ادھر پاکستان سے دوائی بھیجیں تو ٹائم بہت لگ جاتا ہے میرا, 3 مہینے 2 مہینے لگ جاتے ہیں. دوائی کو راستے میں رول دیتے ہیں, اس لیے میں UK میں اکٹھی پہنچا دیتا ہوں اور وہاں سے وہ دوسری دنیا میں 10 سے 15 دن کے اندر آپ کو دوائی جہاں بیٹھے ہوئے ہیں آپ کو وہاں دوائی پہنچ جائے گی. اور ان کی سروس اچھی ہے, جلدی پہنچا دیتے ہیں. اس لیے میں ادھر سے UK دوائی بھیجتا ہوں اور ادھر سے وہ کورس آگے بھیجتے. کسی میرے بھائی کو ضرورت ہو, کسی قسم کی دوائی کی ضرورت, عورتوں کو لکوریے کی ضرورت ہو, مجون نساء عورتوں کا ہوتا ہے, عورتیں تھکی رہتی ہیں, بجھیاں رہتی ہیں, ان کے لیے مجون نساء ہوتا ہے. مردوں کے لیے 40 دن کا کورس ہوتا ہے. کسی میرے بھائی کو چاہیے, اور UK کا نمبر بھی آ رہا ہے اوپر, اور پاکستان کے میرے نمبر بھی آ رہے ہیں اوپر. پاکستان میں چاہیے تو میرے نمبروں پہ رابطہ کریں, UK میں چاہیے تو عبد الرحمان بھائی کے نمبر سے رابطہ کریں. اور کچھ پوچھنا ہے, دوائی کے بارے میں پوچھنا ہے, کوئی بیماری کے بارے میں پوچھنا, پھر مجھ سے رابطہ کریں. وہ عبد الرحمان نامی صرف بندہ آپ کو دوائی صرف ڈلیور کرے گا, باقی اس کا کوئی حکمت سے نہیں لین دین, یعنی کہ حکمت کا وہ آپ کو نہیں بتا سکتا کوئی بیماری کے, وہ آپ مجھ سے رابطہ کریں. کسی قسم کی دوائی کی ضرورت ہو, یہ مکمل کورس منگوانا ہو, TCS کے ذریعے, پوسٹ آفس کے ذریعے آپ کو آپ کے گھر 2 دن کے اندر ملے. میرے کال اور WhatsApp پر نمبر ہے, کسی بھائی کو ضرورت ہو تو مجھے فون کرے, مجھے کال کرے. اور کسی جڑی بوٹی کے بارے میں پوچھنا ہو, کوئی نسخہ لینا ہو, پھر بھی میرے مجھ سے کال اور WhatsApp پہ بات کر سکتے ہیں. YouTube پر اب حافظ حکیم عمر فاروق لکھیں اور میرے چینل کو سبسکرائب بھی کریں, گھنٹی کا بٹن بھی دبائیں, لائک شیئر بھی کریں, اور ٹویٹر, انسٹاگرام اور Facebook پر بھی آپ مجھے فالو کر سکتے ہیں. تو میرے بھائی اور دوستو, یہ زندگی بہت تھوڑی سی ہے, یہ گزر جائے گی, گزر رہی ہے. اور یہ زندگی برف کی مانند ہے, جیسے برف ایک دن ختم ہوتے ختم ہو جائے گی, یہ ہماری زندگی بھی ایک دن ایسے ہو جائے گی جیسے ہم اس دنیا میں آئے ہی نہیں تھے. اللہ نے قرآن میں فرمایا, تم ایسے ہو جاؤ گے جیسے اس دنیا میں آئے ہی نہیں تھے, تمہارا کوئی وجود تھا ہی نہیں. جیسے ہمارے دادا پردادا آج ایسے ہیں جیسے وہ دنیا میں تھے, ہم ہی ہیں. اور ہم بھی ایک دن ایسے ہو جائیں گے, اور نئے لوگ ہوں گے, نئی دنیا ہوگی, نئے یہاں بسنے والے ہوں گے, نئے یار لوگ ہوں گے, ہم نہیں ہوں گے. تو اس مر جانے مٹ جانے سے پہلے جس کے مقصد کے لیے ہمیں اس دنیا میں بھیجا, اللہ نے فرمایا میں نے انسان کو پیدا کیا اور میں نے کہا میں دیکھوں گا یہ مجھے راضی کرتا ہے یا اپنے من کو راضی کر کے زندگی گزارتا ہے. اللہ نے فرمایا میں دیکھوں گا. تو میرے بھائی اور دوستو, اللہ تعالیٰ کے احکامات مان کر نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کے سنت کے مطابق ہم زندگی گزاریں, تاکہ ہم دنیا میں بھی کامیاب ہو جائیں اور آخرت میں بھی کامیاب ہو جائیں. نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کا ارشاد ہے, فرمان ہے کہ بہترین مسلمان وہ ہے جس کے اخلاق اچھے ہیں, بہترین مسلمان وہ ہے جو اپنی بیوی کے ساتھ اچھا ہے, بہترین مسلمان وہ ہے جو اپنی بیوی بچوں کے ساتھ اچھا ہے, بہترین مسلمان وہ ہے جو اپنے باپ کے ساتھ, اپنی ماں کے ساتھ, اپنے رشتہ داروں کے ساتھ اچھا ہے, اپنے رشتہ داروں کے ساتھ صلہ رحمی کرتا. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اس کی زندگی میں برکت ڈال دیتا ہوں. جو رشتہ داروں کے سے صلہ رحمی کرتا ہے, اللہ فرمایا اس کی رزق میں, اس کی زندگی میں, اس کے رہن سہن میں برکت ڈال دے. تو میرے بھائی اور دوستو, اللہ 2 چیزیں اللہ مانگ کے بغیر نہیں دیتے, ایک اللہ کی محبت اور ایک ہدایت. اللہ پیسہ دے دے گا, گاڑی بنگلہ ہر چیز, اور اللہ اپنی محبت اللہ سے مانگے بغیر نہیں ملے گی. اللہ سے اللہ کی محبت مانگے, نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی محبت مانگے, اپنے لیے ہدایت مانگے, اور اہل بیت سے محبت مانگے. اہل بیت, نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا, اے اللہ یہ حسن اور حسین میں ان سے محبت کرتا ہوں, تو بھی ان سے محبت کر, اور جو ان سے محبت کرے یا اللہ تو بھی ان سے محبت کر, جو ان سے بغض رکھے یا اللہ تو بھی ان سے بغض رکھ. تو اہل بیت کی محبت ہمارا ایمان کا حصہ ہے, ہمارا ایمان کا جذبہ ہے. تو اہل بیت کی محبت ہو, قرآن کی تلاوت ہو, نماز کی پابندی ہو, اللہ کے احکامات مان کر نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی زندگی کے مطابق زندگی گزاریں. دیکھنا زندگی میں کیسے سکھ آتا ہے, دیکھنا زندگی میں کیسے زندگی کیسے مزیدار گزرتی ہے, دیکھنا کس دنیا زندگی میں کیسے خوشیاں آتی ہیں, اور جسم کیسے آپ کا خوش رہتا ہے, کیسے آپ اللہ تعالیٰ آپ کو ذہنی سکون, جسمانی سکون, دنیاوی سکون, ہر چیز میں اللہ تعالیٰ تمہیں برکت دے دیں گے. نور ہی نور, اللہم اجعل فی دمی نورا, فی لحنی نورا, فی عینی نورا, فی جسدی نورا. نور ہی نور ہو جائے گا, برکت ہی برکت ہوگی. اس سے محبت کریں, اس کی تعریف کریں. بدو بیٹھے مسجد میں اللہ کی تعریف کر رہے ہیں, کیا کہہ رہے ہیں, یا من لا تراہ العیون, اے وہ ذات جسے کوئی آنکھ نہ دیکھ سکتی ہے,
ولا تخالطہ الظنون، اے وہ ذات جو کسی تخیل میں نہ سماتا ہو، ویصفہ الواصفون، اے وہ ذات جس کی تعریف کرنے والے اس کا حق نہ ادا کر سکیں، ولا تغیہ الحوادث، جو کائنات کے انقلاب سے نہ ڈرتا ہو، ولا یخشى الدوائر، جو زمانے کی نرنگیوں سے نہ ڈرتا ہو، یعلم عدقۃ الامطار، جو بارش کے قطروں کی داد کو جانے، وعد ورق الاشجار، جو درخت کے پتوں کی داد کو جانے، وعد ما اظلم علیہ اللیل واشرق علیہ النہار، جو دن رات کو جانتا ہے، جہاں آتا ہے جاتا ہے چاہتا ہے اس کی ذات کو جانتا ہے، یعلم مکائل البحار ومساکن الجبال، جو سمندروں کے پانی کا وزن کیے ہوئے ہے، پہاڑوں کا وزن کیے ہوئے ہے، اس کے مسکال کو بھی جانتا ہے اور اس کے ذرے ذرے کو بھی جانتا ہے، اے وہ ذات لا تواری منہ السماء سماء، آسمان جسے کوئی چیز چھپا نہیں سکتے، ولا ارض ارضا، زمین جسے کوئی چیز چھپا نہیں سکتی، ولا تحر ما فی طارہ، سمندر اپنے اندر چھپے ہوئے خزانے اس ذات سے کوئی چیز چھپا نہیں سکتے، ولا جبل ما فی وارہ، اور پہاڑوں کے غار بھی اس ذات سے کوئی چیز چھپا نہیں سکتے۔ یہ وہ اللہ کی تعریف کر رہے تھے تو آپ نے فرمایا بلال تیرے پاس کچھ ہے؟ فرمایا یا رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم سونے کی ڈلی پڑی ہوئی، فرمایا لے آؤ، پھر آپ نے اس کو دی، فرمایا پتہ تجھے کس بات کر دی ہے؟ وہ کہنے لگے رشتہ داری کی، فرمایا نہیں، جو تو نے اللہ کی خوبصورت تعریف کی ہے اس پر تجھے دی ہے۔ تو میرے بھائی اور دوستو ہم بھی اللہ کی تعریف کریں، نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے اللہم انت حق من ذکر احق من عبد انصر من ابتغی ارحم ملک اجود من سئل اوسع من آتا، یا اللہ تیرے سوا کوئی نہیں جس کو دکھ سنایا جائے، تیرے سوا کوئی نہیں جس سے مانگا جائے، تیرے سوا کوئی نہیں جو جس کی عبادت کی جائے، تو ایک ہے، تو تنہ تنہا، تو وحدہ لا شریک ہے، احق من ذکر ہے، احق من عبد ہے، انصر من ابتغی ہے، ارحم ملک ہے، اجود من سئل ہے، اوسع من آتا ہے، وہ بادشاہ ہے کہ الخلق والامر واللیل والنہار وما سکن فیہما للہ وحدہ، مخلوق اس کی، حکومت اس کی، دن اس کا، رات اس کی، الشمس والقمر والنجوم مسخرات بامرہ، سورج اس کے تابع، چاند اس کے تابع، ہوائیں اس کے تابع، وإلی الارض کیف سطحت، یہ دیکھو سی کسی نے میرے طرف فرما رہے، والارض فرشناہا فنعم الماہدون، آسمان کو کیوں دیکھتے، الم تروا کیف خلق اللہ سبع سماوات طباقا، کس نے اٹھایا آسمانوں کو، والسماء بنیناہا بعید وإنا لموسعون وجعلنا السماء سقفا محفوظا الم نجعل الارض مهادا والجبال اوتادا وخلقناكم ازواجا وجعلنا نومكم سباتا وجعلنا الليل لباسا وجعلنا النهار معاشا وبنينا فوقكم سبعا شدادا وجعلنا سراجا وهاجا وانزلنا من المعصرات ماء ثجاجا كل من الارض من فيها، اللہ کا دعویٰ سنو، كل من الارض من فيها قل من رب السماوات السبع والرب العرش العظیم قل من بيده ملكوت كل شيء وهو يجير ولا يجار عليه، کون ہے زمین کا مالک، کون ہے آسمان کا مالک، آسمان اس کے قبضے میں، زمین اس کے قبضے میں، ہوائیں اس کے قبضے میں، موت اس کے قبضے میں، خلق الموت والحیات لیبلوکم ایکم احسن عملا، زندگی کا مالک، موت کا مالک، طاقت کا مالک، کبریائی کا مالک، جبروت کا مالک جل جلالہ، وہ شہنشاہ، وہ شہنشاہ، وہ بادشاہ، وہ میرا مولا ہے، اس کی تعریف کرو، اس سے محبت کرو، باقی کسی اللہ تعالیٰ پتے پتے میں، ذرے ذرے میں میں اس شخص کو اپنی ذات کے شاہکار دکھلاتا ہوں، لیکن آنکھ وہ ہو جو کسی کی بیٹی کو دیکھنا چھوڑ دے، فرمایا پتے پتے میں، ذرے ذرے میں تجھے اپنی ذات کے شاہکار دکھلاؤں گا تو پھر خود کہے گا ہاں وہ ہے وہ وحدہ لا شریک ہے، حق من ذکر ہے، حق من عبد ہے، انصر من ابتغی ہے، ارحم ملک ہے، اجود من سئل ہے، اوسع من آتا ہے۔ تو میرے بھائی اور دوستو یہ زندگی بہت تھوڑی سی ہے، گزر رہی ہے، گزر جائے گی، اللہ کو مان کر اور اللہ کی مان کر ہم زندگی گزاریں اور نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کے سنت کے مطابق زندگی گزاریں، دیکھنا کیسے ہماری دنیا بھی بنتی ہے اور ہماری آخرت بھی بنتی ہے۔ اللہ جل شانہ مجھے بھی آپ کو بھی عمل کی توفیق عطا فرمائے، وما علینا الا البلاغ المبین۔ السلام علیکم۔